कराची समेत सिंध में मरदमशुमारी की मुद्दत में 5 रोज की तौसी। सिंध भर में 15 अप्रैल तक मरदमशुमारी जारी रहेगी। विफाकी इदारा शुमारियात ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। कराची की मरदमशुमारी अब तक मुकम्मल नहीं हो सकी। इदारा शुमारियात का कराची के अलावा दीगर डिवीजन्स में 99% काम मुकम्मल होने का दावा। जमात इस्लामी को मरदमशुमारी पर फिर एतराज। मरदमशुमारी और स्ट्रीट क्राइम शहर का बड़ा मसला करार। हाफिज नेमुर रहमान कहते हैं कि कराची की आबादी 2017 में 1 करोड़ 60 लाख गिनी गई। अब डिजिटल मरदमशुमारी में अमले को बेशुमार मसाइल का सामना है। 16,000 के करीब ब्लॉक कोड को उड़ा दिया गया। कराची में मरदमशुमारी सवालिया निशान बन गई। कराची की 11 यूसीज पर ज़िम्मे इंतखाबात एक बार फिर मुलतवी। बल्दियाती इंतखाबात के लिए 18 अप्रैल को पोलिंग होना थी। ज़िमनी बल्दियाती इलेक्शन अब 7 मई को होंगे। कराची के बल्दियाती इंतखाबात 15 जनवरी को हुए थे। उम्मीदवारों के इंतकाल और दीगर वजूहात की बिना पर 11 यूसीज पर पोलिंग नहीं हो सकी थी। 5 महकमों में 2108 खाली आसामियों पर नई भर्तियों का फैसला। महकमा तालीम, एंटी करप्शन, तवानाई, पुलिस और ज़राअत शामिल। नई भर्तियां सिंध पब्लिक सर्विस कमीशन के जरिए की जाएंगी। महकमा कॉलेज तालीम में 5 प्रिंसिपल्स, 1843 लेक्चरर्स, 9 एसोसिएट प्रोफेसर्स की भर्तियां होंगी। महकमा कॉलेज तालीम में 18 ग्रेड के 30 असिस्टेंट प्रोफेसर्स की भर्तियां की जाएंगी। महकमा एंटी करप्शन में 13 असिस्टेंट, 10 इंस्पेक्टर्स, 31 सब इंस्पेक्टर्स भर्ती किए जाएंगे। महकमा तवानाई में ग्रेड 16 और 17 में भर्तियां की जाएंगी। सिंध पुलिस में 9 ग्रेड के 96 ASI, महकमा ज़राअत में ग्रेड 17 और 18 की भर्तियां की जाएंगी। असिस्टेंट कमिश्नर मंगो पीर जिला गरबी अब्दुल फतेह पंवर को ओहदे से हटा दिया गया। अब्दुल फतेह पंवर को महकमा सर्विसेज में रिपोर्ट करने का हुक्म दिया गया। जावेद अली लाड़क नए असिस्टेंट कमिश्नर मंगो पीर तैनात, नोटिफिकेशन जारी। सिंध हुकूमत कराची में ट्रांसपोर्ट की सहूलियात देने में कोशां। इलेक्ट्रिक बसेस हफ्ते से नए रूट पर दौड़ेंगी। EV बस का रूट 2 बहरिया टाउन से मलिर हॉल्ट तक चलाया जाएगा। बस जिना एवेन्यू और टॉल प्लाजा के रास्ते से जाएगी। रूट नंबर 1 अब मलिर कैंट के अंदर से शुरू होगा। बस एयरपोर्ट चाराय फैसल FTC से डॉलमिन मॉल क्लिफ्टन जाएगी। पीपल्स बस का भी एक और रूट शुरू करने का फैसला। रूट R4 पावर हाउस चुरंगी नॉर्थ कराची से किमाड़ी तक चलाया जाएगा। आयशा मंजिल, लालू खेत, सोहराब गोट से चौवर और किमाड़ी पर अख्ताम पजीर होगा। पीपल्स बस सर्विस के रूट 4 पर 9 मीटर की बस चलाई जाएगी। ऑरेंज लाइन के ट्रैक को ताहाल ग्रीन लाइन के ट्रैक से मुंसलिक ना किया जा सका। ट्रैक तवील ना होने पर ऑरेंज लाइन पर सफर करने वाले मुसाफिरों की तादाद कम। इंतजामिया ने जनवरी तक दोनों ट्रैक जोड़ने का दावा किया था। औरंगी में और ऑरेंज लाइन का ट्रैक इंतहाई मुख्तसर 3.9 किलोमीटर पर मुहित है। ट्रैक हैदरी के मुकाम से ग्रीन लाइन से जोड़ा जाना था। आइन की गोल्डन जुबली पर सिंध असम्बली में करारदाद मंजूर। करारदाद सूबाई वजीर डॉक्टर अजरा पीचोहो ने पेश की। गोली के आइन में 18वीं तरमीम भी पीपल्स पार्टी ने की, जिससे सूबों को खुद मुख्तारी मिली। आगा सिराज दुरानी की ज़ेर सदारत सिंध असम्बली का इजलास। डॉक्टर अजमल सावन के लिए मगफरत की दुआ। डॉक्टर बीरबल के लिए 1 मिनट की खामोशी। MKM के ख्वाजा इजहारुल हसन और PTI के खुरमशेर जमान का जुल्फ़िकार अली भुट्टो को खिराज तहसीन। सिंध असम्बली में चीफ जस्टिस के सुमोटो के खिलाफ करारदाद। तहरीक इंसाफ के अरकान का करारदाद के खिलाफ ऐवान में एहतजाज। PTI अरकान ने स्पीकर डाइस का घेराव कर लिया। ऐवान में शोर शराबा, शदीद हंगामा आराई। तहरीक इंसाफ और MKM का पूरे मुल्क में एक ही वक्त में इलेक्शन कराने पर जोर। सूबाई वजीर सईद गनी ने कहा कि हमने आइन के दिफा का हल्फ उठाया है। कोई आइन की खिलाफ वर्जी करेगा तो हम बात करेंगे। सिंध काबीना का इजलास बुध के रोज तलब कर लिया गया। वज़ीर आला की ज़ेर सदारत इजलास में 22 नुकाती एजेंडा मंजूरी के लिए पेश किया जाएगा। मजदूर की कम से कम उजरत 26,000 करने की मंजूरी दी जाएगी। सिंध इलेक्ट्रिक पावर रेगुलेटरी अथॉरिटी के क़याम की भी मंजूरी दी जाएगी। FBR और सिंध रेवेन्यू बोर्ड में डाटा शेयरिंग मुआहदे की मंजूरी भी एजेंडे में शामिल।
कराची में बच्चियों की गुमशुदगी के बढ़ते वाकयात। सूबाई वजीर तरक्की निस्वां शैला रजा की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा कि लोग बच्चियों को वरगला कर ले जाते हैं। सिंध में 18 साल से कम उम्र में शादी नहीं होती। छोटी उम्र की बच्चियों को ले जाकर शादी कर दी जाती है। 2 बच्चियां जिनकी उम्र 12-13 साल से है लापता हैं। दोनों बच्चियों का केस हाईकोर्ट में लगाएंगे। हमारी बच्चियां जो हैं जिनकी उम्र बमुश्किल 12, 13 और 14 साल हैं, पूरी एक फैमिली आती है, उनको ले जाती है और फिर वहाँ उनकी उम्र ज़्यादा करके निकाह कर दिया जाता है। कराची वालों को माहे सयाम में भी सस्ता आटा न मिल सका। यूटिलिटी स्टोर्स भी बेसूद साबित होने लगे। स्टोर्स पर आटा नायाब हो गया। 18 रोज गुजरने के बावजूद शहरियों को आटा ना मिल सका। शहरी कहते हैं कि यूटिलिटी स्टोर्स के चक्कर लगाकर थक जाते हैं, आटा नहीं मिलता। कराची के बाजारों में महंगाई का राज। माहे सयाम के तीसरे अशरे की आमद करीब। मार्केटों पर महंगाई का आसेब मंडलाने लगा। शहरी ईद शॉपिंग से गुरेजा। बाजार में सन्नाटे। दुकानदार परेशान। कारोबार ठप होने की दुहाइयां देने लगे। कहते हैं कि ईद करीब आती जा रही है, कारोबार में पहली वाली बात नहीं रही। नुकसान हो रहा है, सिर्फ 10% कारोबार हो सका। समझ नहीं आ रहा भाई, रेट सही नहीं लगा रहा है। बोल रहा है महंगाई बहुत है, रेट के बारे में ना माल खरीद पा रहा है कस्टमर, और दूसरा अशरा पूरा होने वाला है। इस तरीके से रश ही नहीं है दुकान में, इस तरीके से कारोबार में रश होना चाहिए। महंगाई के दौर में शहरियों के लिए खुशखबरी। होलसेल में चीनी फी किलो 2 से 3 रुपए तक सस्ती हो गई। होलसेल में चीनी 117 और 118 रुपए पर दस्तयाब। 50 किलो की बोरी 100 से 150 रुपए तक सस्ती। बोरी 5,900 रुपए पर दस्तयाब होने लगी। एक हफ्ते के दौरान चीनी 5 किलो 5 रुपए तक कमी वाक़ हो चुकी। सहर हो या अफ्तार, कराची के शहरी गैस बहरान से दो चार। माहे सयाम में भी गैस बंदिश का अजाब टल न सका। कराची के मुख्तलिफ इलाकों में गैस बंदिश मामूल। गुलशन इकबाल, लियाकताबाद, नॉर्थ नाजमाबाद में गैस गायब। मलीर, लियारी, रनछोड़ लाइन, रामस्वामी में भी गैस नायाब। शहरी कहते हैं कि SSGC खुद अपने गैस बंदिश के शेड्यूल पर अमल नहीं करती। बिल की अदायगी करके थक गए, लेकिन गैस नहीं आती। गैस बिल्कुल नहीं आती। बिल पहले हमारा 210 रुपये आता था, अब इस मरतबा आ चुका है 1270। गैस बंदिश के खिलाफ तहरीक इंसाफ भी मैदान में। PTI वफ्द की MD सुई सदरन से मुलाकात। गैस बहरान से आगाह किया। आफ्ताब सिद्दीकी ने कहा कि शहरी सहरो अफ्तार में भी गैस को तरस गए हैं। हुकूमत कहाँ है? खुर्रमशेर जमान बोले कि PTI हुकूमत जाने के बाद बदतरीन दौर का आगाज हुआ। करप्शन से बाहर निकलें तो लोगों के मसाइल को पे तवज्जो दें, और रोज़ों में अगर ये शॉर्टफॉल होगी तो गरीब आदमी कहाँ से ये बर्दाश्त करेगा। कराची पुलिस के यौम अली अलैहिस्सलाम के मौका पर सिक्योरिटी इंतजामात। यौम अली अलैहिस्सलाम से एक रोज़ कबल जुलूस के रूट्स को बंद किया जाएगा। दर्जनों कंटेनर्स को सड़कों के मुख्तलिफ हिस्सों पर रख दिया गया। ट्रैफिक पुलिस की जानिब से रूट की निगरानी की जाएगी। मरकजी जुलूस निश्तर पार्क से दोपहर 1 बजे बरामद होगा। खारादर के हुसैनिया ईरानिया इमाम बारगाह पर इख्तिताम पजीर होगा। ट्रैफिक पुलिस एहलकार रहनुमाई के लिए मौजूद होंगे। DG रेंजर सिंध मेजर जनरल अजहर वक्कास की ज़ेर सदारत इजलास। अमन व अमान की मजमूई सूरत-ए-हाल का जायजा लिया। पुलिस, रेंजर्स और हसास इदारों के आला अफसरान की शिरकत। यौम अली अलैहिस्सलाम, यौमुल कुद्स, ईद उल फितर और पाकिस्तान न्यूजीलैंड क्रिकेट सीरीज की सिक्योरिटी का जायजा। स्ट्रीट क्राइम की रोकथाम के लिए स्नैप चेकिंग के इजाफे के अहकाम। KMC रेवेन्यू कलेक्शन डिपार्टमेंट की नाक़िस कारकर्दगी। रवा माली साल की तीसरी सहमाही गुजरने के बावजूद रिकवरी सिर्फ 24%। कराची मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन के लिए अखराजात पूरे करना मुश्किल हो गया। सदर ज्वाइंट एक्शन कमेटी नेम जमाल ने कहा कि सूरत हाल इस कदर खराब हो गई, तनख्वाहें भी नहीं मिल सकती। इसमें सबसे पहली बात तो ये है कि कुछ अफसरान जो हैं वो इसमें बिल्कुल इंटरेस्ट नहीं रखते, वो ऊपर की आमदनी पर इंटरेस्ट रखते हैं।
اور زیادہ تر لوگوں کا رجحان جو ہے بجائے KMC کی ریکوری کے اپنی ذاتی ریکوری پر شہر کی سڑکوں کی حالت درست، نہ فلائی اوورز سفر کے لیے محفوظ۔ KPT فلائی اوور تباہی کے دہانے پر، بڑے حادثے کا خدشہ، پل کو جوڑنے والے پیج کھلنے لگے، انتظامیہ خاموش تماشائی، مرمت کے نام پر پل کے اوپر 2 جگہ کارپیٹنگ کر دی گئی، ٹریفک پولیس نے ویڈیو بنا کر وائرل کر دی۔ اس برج کی پوزیشن یہ ہے کہ 6 مہینے سے یہ برج اس طرح سے بدکاری کا حال کا ہوا ہے۔ اچھا، ابھی انہوں نے اوپر سے اس پہ جو ہے وہ کارپیٹنگ کی ہے، لیکن آپ نیچے سے بیک گراؤنڈ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ اس کا کیا اثر ہوا ہے کہ پارکنگ کا مسئلہ کاروبار کی راہ میں رکاوٹ بن گیا۔ جامع کلاتھ مارکیٹ کے اطراف پارکنگ کے مسائل، پارکنگ نہ ہونے کے باعث ٹریفک جام معمول۔ صدر جامع کلاتھ مارکیٹ کا ایم اے جناح روڈ پر پارکنگ پلازا بنانے کا مطالبہ۔ سیف اللہ شیخ کہتے ہیں کہ ایم اے جناح روڈ پر پارکنگ کا کوئی نظام موجود نہیں ہے، مارکیٹ آنے والے بھی پریشان ہوتے ہیں۔ ایم اے جناح روڈ پہ کوئی پارکنگ نہیں ہے۔ ایم اے جناح روڈ کراچی کا بہت بڑا فیمس روڈ ہے، یہاں پہ کوئی پارکنگ نہیں ہے۔ جہاں کا پارکنگ پلازا بنانا چاہیے تھا وہاں بنا نہیں، جہاں بنایا وہ آپ سب کو پتہ ہے ویران ہے، جنگل ہے۔ اورنگی ٹاؤن کے رحمانیہ گراؤنڈ پرائمری اسکول کی عمارت خستہ حال، اسکول کے فرنیچر غائب، بچے زمین پر تعلیم حاصل کرنے پر مجبور، اسکول نشے کے عادی افراد کا گڑھ بن گیا۔ کراچی میں بجلی کی تنصیبات سے بھی قیمتی سامان چوری ہونے لگا۔ اسپہانی روڈ پر بلڈنگ کے الیکٹرک کے روم سے PMT کا قیمتی سامان چوری ہو گیا۔ یونین کمیٹی ممبر کے مطابق بجلی جانے کے وقت PMT کا سامان چوری کیا گیا کہ الیکٹرک والوں نے کہا کہ وہ PMT لے کر نہیں گئے ہیں۔ چوری کیے گئے سامان کی مالیت لاکھوں روپے ہے۔ کراچی میں پولیس بھی محفوظ نہیں رہی۔ بلدیہ مدینہ کالونی میں ڈاکو نے پولیس اہلکار کو لوٹ لیا۔ اہلکار ظفر علی خان کی مدعیت میں مقدمہ درج۔ ڈاکو اہلکار ظفر علی سے موبائل فون اور اس کا پستول چھین کر فرار۔ مسلح ڈاکو نے اہلکار سے 2,92,000 روپے بھی لوٹ لیے۔ پولیس نے مقدمہ درج کر کے تفتیش کا آغاز کر دیا۔ پٹا سسٹم کے تحت غیر قانونی تعمیرات جاری۔ جمشید روڈ نمبر 3 کے پلاٹ نمبر 72 پر بلڈر نے گلی کے کچھ حصے پر قبضہ کیا۔ علاقہ مکینوں کی جانب سے قبضے کے خلاف DG SPCA کو درخواست۔ علاقہ مکین کہتے ہیں کہ بلڈرز نے ہمارے علاقے کا بیڑا غرق کر دیا۔ غیر قانونی تعمیرات کے حوالے سے شکایات کی لیکن کارروائی نہیں ہوئی۔ پہلے اس گلی میں ٹرک آ جاتے تھے، اب یہاں کار بھی نہیں آ پاتی۔ سٹی 21 کی ٹیم کو بلڈرز کے کارندوں کی سنگین نتائج کی دھمکیاں۔ رپورٹر اور کیمرہ مین کو درجن سے زائد لوگ ہراساں کرتے رہے۔ پاکستان پاورٹی ایویلیویشن فنڈ کی نگرانی۔ فنڈ کے لیے 9 رکنی مشاورتی کمیٹی قائم۔ چیئرمین ترقی و منصوبہ بندی بورڈ کمیٹی کے سربراہ مقرر۔ بلدیات، سماجی بہبود، زراعت اور آبپاشی کے سیکرٹریز ممبر ہوں گے۔ نوٹیفیکیشن جاری۔ کمیٹی PPAF کے جاری منصوبوں کا جائزہ لے گی۔ پروگرام کے بارے میں کمیٹی رائے اور رہنمائی کرے گی۔ کمیٹی ہر 6 ماہ بعد میٹنگ کے لیے پابند بھی ہوگی۔ کماڑی میں فیکٹریاں اور گودام غیر قانونی ڈی سیل کرنے کا الزام۔ پولیس نے گرفتار 6 ملزمان کو عدالت میں پیش کیا۔ عدالت نے ملزمان کو رہا کرنے کا حکم دیا۔ ہائی کورٹ کا ملزمان کو 50,000 روپے کے ذاتی مچلکے جمع کرانے کا حکم۔ ملزمان میں مظفر، امین اللہ، کامران اور دیگر شامل۔ کماڑی میں زہریلی گیسوں سے ہلاکتوں کے باعث فیکٹریاں سیل کی گئی تھیں۔ لاپتہ افراد کی بازیابی سے متعلق درخواستوں کی سماعت۔ حافظ ارسلان کی والدہ کی عدالت میں آہو بکا۔ میرا بیٹا کہاں ہے؟ کوئی کچھ نہیں بتا رہا۔ عدالت کا DIG انویسٹیگیشن پر اظہار برہمی۔ پولیس تحقیقات پر عدم اعتماد کا اظہار۔ ہائی کورٹ نے لاپتہ افراد کی بازیابی یقینی بنانے کا حکم دے دیا۔ حراستی مراکز سے لاپتہ افراد کے متعلق رپورٹ طلب۔ صوبائی اور وفاقی حکومتوں سے جامع جواب طلب۔ KMC گریڈ 1 سے 5 کے ریٹائرڈ ملازمین کے پینشن کا کیس۔ عدالت نے KMC سے جامع جواب طلب کر لیا۔ وکیل کے مطابق 20 سرکاری ملازمین پینشن لے رہے ہیں، ہر سال اضافہ کیا جاتا ہے۔ KMC سال 2019-20 کے 2 سالوں میں اضافے کا اجرا نہیں کر رہی۔
عدالت کا آئندہ سماعت پر واجبات سے متعلق جواب جمع کرانے کا حکم۔ سندھ میں بورڈز امتحانات کو آؤٹ سورس کرنے کا معاملہ، نوٹیفکیشن کو منسوخ کرنے کے لیے عدالت میں پٹیشن دائر، سماعت 12 اپریل کو ہوگی۔ سپلا کے مطابق طلبہ و طالبات سمیت تمام بورڈز ذہنی کوفت سے دوچار ہیں۔ حکومت کی جانب سے بجلی کا ٹیرف بڑھا دیا گیا، صنعت کاروں نے بجلی کے نئے ٹیرف کو مسترد کر دیا۔ سائٹ ایسوسی ایشن میں صنعت کار اور ایسوسی ایشن کے اراکین کا اجلاس، صدر سائٹ ایسوسی ایشن ریاض الدین نے کہا کہ نیپرا سے شکایات کے باوجود کہ الیکٹرک اضافے چارج لے رہا ہے، عید کے بعد صنعت کار فیکٹریاں بند کرنے جا رہے ہیں۔ زبیر موتی والا بولے، حکومت کیا کر رہی ہے سمجھ سے باہر ہے۔ وزیر اعظم کو مسائل سے آگاہ کیا، گیس اور کے الیکٹرک کے ٹیرف کو کم کرنے کی ضرورت پر زور۔ صنعت کار سیاسی غیر یقینی صورتحال پر شدید پریشان، نائب چیئرمین بزنس مین گروپ جاوید بلوانی ملکی حالات پر پھٹ پڑے، کہتے ہیں کہ کسی سیاسی جماعت کو ملک کی معیشت کی کوئی فکر نہیں، ملک بڑے بحران میں پھنستا جا رہا ہے، روپے کی قدر میں استحکام نہیں، بجلی کی قیمتیں بار بار بڑھائی جا رہی ہیں، درآمدی مال اب تک کلیئر نہیں ہو رہے، انڈسٹریز پیداواری لاگت بڑھنے سے بند ہو رہی ہیں۔ چڑیا گھر میں غیر ملکی این جی او کے ڈاکٹرز کی زیر نگرانی ہتھنی نور جہاں کا علاج جاری، بیمار ہتھنی صحت یاب ہونے لگی، سوجن میں کمی، معالجین کی ہدایت پر فزیو تھراپی بھی شروع کی جا رہی ہے، دوسرے جنگلے میں موجود ہتھنی مدھوبالا کے لیے سائبان ضروری ہو گیا۔ ڈائریکٹر زو اینڈ ریکریشن کا اضافی چارج کنور ایوب کے حوالے، گریڈ 18 کے کونسل آفیسر کنور ایوب کے پاس ڈائریکٹر سفاری کا چارج موجود۔ میٹروپولیٹن کمشنر نے خالد ہاشمی کی خدمات محکمہ بلدیات کے سپورٹ کی تھیں، خالد ہاشمی نے عہدہ چھوڑنے سے انکار کر دیا تھا، ذرائع کے مطابق افسران کی تعیناتی کا تنازع عدالت میں جانے کا امکان۔ اور بابرکت مہینے میں سٹی 21 کی خصوصی نشریات، رمضان مہربان میں ضرب علی کے موضوع پر سیر حاصل گفتگو، اسعد شہباز، اقصیٰ پرویز، مصطفیٰ قریشی، علامہ غلام عباس، علامہ عامر عبداللہ کی شرکت، احمد رضا قادری نے بارگاہ رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں ہدیہ نعت